बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज पाकिस्तानियों, आपसे कुछ पाकिस्तान के बारे में बात होगी कि पाकिस्तान जब मार्ज़ वजूद में आया तो ये कैसे सारा सिलसिला हुआ। तो उसके लिए सबसे पहले तो आपको ये देखना होगा, थोड़ा सा पाकिस्तान से पहले के हालात पे जाना होगा। हुआ यूँ कि जब अंग्रेज़ हिंदुस्तान पे काबिज़ था तो हिंदू और मुसलमान दो कौमें जो थी ना, इन्होंने ये यानी कि उसका तसल्लुत जो है ना, उसको ये कबूल नहीं करते थे। तो इन दोनों ने मिल के, हिंदू और मुस्लिम दोनों ने मिल के ना तहरीक शुरू की। तो जब इन्होंने तहरीक शुरू की तो उस वक़्त कायदे आज़म जो थे ना, ये कांग्रेस के एक मेंबर थे। यानी कि पहले कांग्रेस बनी, फिर उसके बाद जाकर बड़ी देर के बाद मुस्लिम लीग का वजूद कायम हुआ। तो जब मुस्लिम लीग बनी तो फिर कायदे आज़म कांग्रेस के भी मेंबर थे और मुस्लिम लीग के भी मेंबर थे। तो ये यानी कि दोनों ने मिल के तहरीक शुरू की। तो हुआ यूँ कि एक वक्त आया कि दोनों कामयाब हो गए। तो अंग्रेज़ जो था ना, वो मजबूर हो गया, उसने बोला ठीक है, हम हिंदुस्तान छोड़ देते हैं। तो ये जो अगस्त में हुआ था ना, ये असल में हिंदुस्तान की आज़ादी थी। यानी कि हिंदुस्तान अंग्रेज़ के तसल्लुत से आज़ाद हुआ था। तो उसके बाद जब ये आज़ाद हुआ तो उस वक़्त गांधी का जो दस्ते राज था ना, वो नेहरू था। तो नेहरू ने बड़ी अच्छी बात एक कही, वो अभी भी रिकॉर्ड में है कि उसने कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना इनको कहा कि चले ऐसा करते हैं कि इस वक्त हिंदुस्तान की 15 रियासतें हैं, 8 में हमारी अक्सरियत है और 7 में आपकी अक्सरियत है मुसलमानों की। तो 8 में हम हुकूमत बना लेते हैं, 7 में आप बना लो, और मरकज़ को भी इसी तरीके से तकसीम कर लेते हैं कि भाई यानी कि एक जो वजारत हमें ज़्यादा दो, बाकी 50-50। तो एक का सदर बन जाएगा, एक का वज़ीर आज़म बन जाएगा। तो ऐसे हिंदुस्तान को यानी कि चलने देते हैं। तो पहले कायदे आज़म मान गए कि चलो ठीक है। बाद में पता नहीं क्या हुआ, तो इन्होंने बोला नहीं, ये एक नया नारा लगा दिया, दो कौमी नज़रिया, कि हिंदू और मुसलमान इकट्ठे नहीं रह सकते। चलो ये एक नारा लग गया। तो जब ये नारा लग गया तो हमने यानी कि मुसलमानों ने सोचा कि हमें एक सिर्फ़ और सिर्फ मुसलमानों की रियासत मिलेगी। यानी कि पाकिस्तान जो है उसमें मुसलमान होंगे, अल्लाह का कानून होगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी सुन्नत होगी। तो चलो वहाँ यानी कि हम बड़ी आज़ादी से रह सकेंगे। क्योंकि उस वक़्त तो हमारे सामने नक्शा था ना 1400 साल पहले का, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके बाद जब खुलफाए राशिदीन आए तो कैसा मदीना रियासत कैसी थी। तो हमें तो वो मदीना रियासत हमारे सामने आई। तो हमने चलो मुसलमानों ने भी नारा लगा दिया। तो असल में पाकिस्तान आज़ाद नहीं हुआ था। ये जो लफ्ज़ है ना, पाकिस्तान की आज़ादी नहीं, ये क्या हुआ था कि हिंदुस्तान का बंटवारा हुआ था, हिंदुस्तान की तकसीम हुई थी। तो जब हिंदुस्तान की तकसीम हुई तो होना तो ये चाहिए था ना कि 8 रियासतें जो थी वो हिंदू ले जाते और 7 हमको मिल जाती। तो कौन नहीं, 7 बड़ी रियासतें थी। हिंदुस्तान की तकसीम अभी भी देख लो ना, अगर यानी कि 45% हमारे पास रहते और तो 45% हिंदुस्तान बड़ा इलाका था। लेकिन हुआ क्या कि नहीं जब ये तकसीम शुरू हुई तो उसका कोई ना तो कोई तरीक़ेकार था, ना कोई मंसूबा था, ना कोई बात थी। ऐसे ही जैसे आप ये समझ लो कि माँ बाप की यानी कि इरादा था कि हमारा बेटा जो है ना ये मास्टर कर जाए, तो वो रो दो कि उसने जब मिडल किया तो माँ बाप ने भी सोचा चलो मिडल तो किया ना, कुछ तो हमें मिला। बिल्कुल इसी तरह ही जब ये 14 अगस्त में ये सिलसिला शुरू हुआ
تو ہمیں کیا ملا کہ وہ جو 7 ریاستیں کی وہ تو ہم بھول جائیں، ہمیں جو ملی 2-3 ریاستیں ان کا بھی 25% ملا، یعنی کہ وہی سمجھ لو کہ ماسٹر کی بجائے ہمارے بچے نے صرف مڈل ہی کیا، تو ہم نے اس پہ اکتفا کر لیا کہ چلو کچھ تو ملا۔ اصل میں جو پاکستان کا یعنی کہ مارز وجود میں آنا تھا، اگر تو وہ مقصد پورا ہوتا کہ 7 ریاستیں ہمارے پاس ہوتی تو بڑا زبردست تھا، آج ہم بھی ہندوستان کے مقابلے میں یعنی کہ دنیا کی ایک سپر پاور ہوتے۔ تو ہوا گیا کہ ہمیں وہ 2-3 ریاستوں کا 25% ملا، ہم نے اسی کو بس غنیمت جانا اور ہم اسی پہ بیٹھ کے، تو یہ کیا ہوا یہ اصل میں اگر دوسری سائڈ پہ سوچیں تو یہ انگریز اور ہندو کی چال جو تھی وہ کامیاب ہو گئی۔ چال کیا ہوئی کہ اس طریقے سے مسلمان تقسیم ہوئے، ہندوستان کو کچھ نہیں ہوا، مسلمان تقسیم ہوئے۔ مسلمانوں کا یہ حال ہوا کہ کچھ مسلمان ہندوستان میں رہ گئے، کچھ مشرقی پاکستان چلے گئے، کچھ مغربی پاکستان چلے آئے، کچھ برما میں چلے گئے بیچارے، کچھ سری لنکا میں چلے گئے، کیونکہ مسلمانوں کے خلاف پھر ہندوستان میں ایک یعنی کہ ٹرینڈ چل گیا کہ ان کو یہاں سے نکالو۔ تو جب مسلمانوں کو نکالنا شروع ہوا تو پھر بیچارے وہ بھاگے جہاں جہاں بھی ان کو پناہ ملی۔ تو یہ کیا ہوا کہ مسلمانوں کو ہم نے تقسیم کیا، تقسیم بھی اس طریقے سے کیا کہ کوئی کہیں اکٹھے نہیں کیے، یعنی کہ تھوڑے سے مشرقی میں چلے گئے، تھوڑے سے مغربی میں چلے گئے، کچھ سری لنکا چلے گئے، کچھ بھوٹان چلے گئے، ایسے۔ تو مسلمان جو تھا نا وہ بٹ گیا، یعنی کہ بجائے یہ کہ ہمیں کچھ ملتا، ہم مسلمانوں کی تقسیم ہو گئی۔ تو پاکستان بجائے یعنی کہ ایک پاکستان جیسے ہمیں چاہیے تھا، جو ہمارا مقصد تھا، اس کے ہٹ کے جب ہمیں ملا تو یہ ہمیں مسلمانوں کی ایک تقسیم ملی جو تھوڑی سی ہوئی۔ وہ بھی اس کے بعد دیکھو نا 2 قومی نظریات کہ مسلمان اور ہندو اکٹھے نہیں رہ سکتے۔ 1971 میں ہم نے کہا نہیں، مسلمان بھی اکٹھے نہیں رہ سکتے، یعنی کہ بنگلہ دیش بن گیا، ہمارا پاکستان جو تھا نا وہ 2 حصوں میں ہو گیا۔ تو یہ اصل میں جو ہے نا یہ ہندوستان کی تقسیم ہوئی۔ جیسے آج کل بھی آپ دیکھو ہمارے ملک میں یا کہیں بھی دنیا میں آپ دیکھو تو باپ فوت ہوتا ہے تو اس کی جائیداد جو ہے بچوں میں تقسیم ہو جاتی ہے۔ تو جو ذرا یعنی کہ زور میں ہوتا ہے، بدماش ٹائپ کا بیٹا ہوتا ہے، وہ بہنوں سے بھی انگوٹھے لگوا لیتا ہے، بھائیوں سے بھی چھین لیتا ہے، نہ ہو تو خرید لیتا ہے، نہیں ہو تو چھین لیتا ہے۔ تو بالکل اسی طرح ہی ہوا کہ جب وہ کیونکہ ہندو جو تھا وہ مضبوط تھا تو اس نے بدماشی دکھائی، تو اس نے کچھ تو ہمارے سے چھین لیا، جو باقی تھا وہ اس نے خرید لیا، تو جو رہ گیا اس کو اس نے توڑ دیا۔ تو یہ تھا پاکستان اصل میں آج جو آپ ہمارے پاس ہے یہ مسلمانوں کی ایک تقسیم ہے، یعنی کہ ہم نے مسلمان تقسیم کیا۔ آج دیکھو نا ہمارے پاس جو مسلمان ہیں وہ بھی مسلمانوں کے ہاتھوں ذلیل ہو رہے ہیں، ہندوستان میں جو ہے ہندوؤں کے ہاتھ ہے، برما میں ان کے ہاتھوں سے، بنگلہ دیش میں بھی چلو رونا دھونا تو پڑا ہوا ہے، سری لنکا میں بھی دیکھو، یعنی کہ جہاں جہاں بیچارے مسلمان گئے ابھی وہ بیچارے ذلیل ہو رہے ہیں۔ تو اس وقت اکٹھے تھے تو ہم بڑے طاقتور تھے، ابھی ہمارے پاس کچھ بھی نہیں۔ تو یہ پاکستان جو ہے نا یہ مسلمانوں کی ایک تقسیم ہے جس کا نام ہم نے ابھی پاکستان رکھا ہے، ورنہ اگر مقصد کا پاکستان ملتا جس کا مطلب تھا لا الہ الا اللہ، تو کیا تھا کہ پاکستان میں اللہ کا قانون ہوتا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی سنت قائم ہوتی، اور آج ہم مدینہ ریاست کی طرح اپنی زندگی بسر کر رہے تھے۔ یہ جو رونا دھونا ہے کہ ہر روز قیمتیں بڑھ رہی ہے، یہ دیکھو نا جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں وہ آپ کو یہ جو بجٹ دیتے ہیں یہ کچھ نہیں، یہ لفظوں کا ایک ہیر پھیر ہوتا ہے، گورکھ دھندا ہوتا ہے، صرف آپ کو یعنی کہ بیوقوف بنانے کے لیے انہوں نے ایک پروگرام بنایا ہوا ہے کہ ہر سال یہ کرو، لوگوں کو کبھی جمع کر دو، کبھی تفریق کر دو، تو کچھ نہیں ہوتا، کچھ نہیں، انہوں نے اپنی مرضی یعنی کہ انہوں نے یہ کرنا ہوتا ہے آپ کو بیوقوف بناؤ، اپنی عیاشیوں میں کوئی کمی نہ کرو۔ دیکھو نا
टैक्स गरीब पे लगता है, महंगाई गरीब पे होती है हर चीज़, क्योंकि उनको तो सब कुछ फ्री में मिलता है ना, उन पे तो ना टैक्स लगता है ना उनको प्राइसेस का कोई लेन देन है, उनकी हर चीज़ फ्री है क्योंकि उनके पास तो कुर्सियाँ हैं। तो इसलिए ये सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तानी अवाम के लिए सब कुछ होता है। तो अल्लाह ताला हमारी यानी मदद फरमाए। तो ये जो जुल्म का दौर चल रहा है ना पिछले 76 साल से, ये अल्लाह ही ख़त्म कर सकता है। क्यों? हम ना तो कौम बने हैं और ना ही हमने कौम बनना है। क्योंकि मुझे ये बताएं कि 76 साल में इस पाकिस्तानी कौम ने कौन सा को मारा है जिससे पूरी दुनिया कहे कि वो वाकई यार वो एक मुसलमान कौम है, तो वो जो चाहे वो कर लेते हैं। ये हमारे हमसाए में अफ़गानिस्तान ने यानी कि 76 साल में 3 यानी कि पहले ब्रिटिश, फिर रशियन, फिर अमेरिका को शिकस्त दी। हाँ, उनके पास तो है, वो कल तारीख़ में भी लिखा जाएगा कि उन्होंने सुपर पावर जो थी उनको शिकस्त दिया। तो हमने क्या किया 76 साल में? स्वाय आपस में लड़के चंद ख़ानदान जो थे वो हम पे यानी कि हुकूमत कर रहे हैं और वही करते रहेंगे। आवाम सिर्फ नारे लगाती है, कभी किसी को जिंदाबाद कह देती है, कभी किसी को मुर्दाबाद कहती है। तो ये है हम, क्योंकि हम कौम नहीं बने इसलिए हम कर कुछ नहीं सके। और बाकी यहाँ जाते जाते मैं आपको ये एक चीज़ बता दूँ कि ये अल्लाह का भी कानून है कि जो कौम अपनी हालत नहीं बदली उसके अल्लाह भी नहीं बदलता। हम अगर अपनी तरफ देखें तो हम क्या है, हम भी एक कौम नहीं है, हमारे में भी वो बुराइयां हैं जो पहले सारी कौमों में थी, इकट्ठी हो गए आगे। तो हम कैसे ऊपर जो बैठे हो उनको बुरा कहेंगे? हम खुद भी बुरे हैं। तो इसीलिए जैसी कौम वैसे हुक्मरान। तो अल्लाह ताला हमें भी हिदायत दे, हम भी एक कौम बने और सही इस मुल्क में यानी कि अल्लाह का कानून हो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी सुन्नत हो, तो फिर एक सही मुसलमान पाकिस्तान बनेगा। वरना ये रोना धोना ख़त्म नहीं हो सकता। आमीन। अस्सलामु अलैकुम।